फैसल वाडा को नाअहल कर दिया गया 62(1)(f) के तहत। अभी मैं इसके ऊपर बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि फैसल वाडा का जो फैसला था वो हम बहुत पहले आपको बता रहे थे कि इसके अलावा उसका कोई फैसला आ ही नहीं सकता था, क्योंकि जो दस्तावेजात हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं और जिस तरह की फैसल वाडा ने स्टेटमेंट दी और जिस तरह उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर जाकर मदद तलब की, डिले करने की कोशिश की, इस केस को रोकने की कोशिश की, ये वाज़ेह था कि फैसल वाडा साहब जो है वो नाअहल होंगे। और हम आपको मुसलसल ये बता रहे थे कि ये क्रिस्टल क्लियर केस है, इसको डिले तो किया गया अकड़ से, घुमंड से, ताकत से, प्रेशर से, पैसे से, ताल्लुकात से, दबाव से, तमाम चीजें इस्तेमाल हुई और इस फैसले को, जो कि 2 आपके प्रोसीडिंग की मार था, इसको 3.5 साल फैसल वाडा ने घसीटा। ये फैसल वाडा की बहुत बड़ी जीत है, लेकिन वो जीत बड़ी जिल्लत आमेज उसका इख्तिताम हुआ। वो इस तरीके से कि फैसल वाडा साहब ना सिर्फ कौमी असम्बली के लिए नाअहल हुए, बल्कि सेनेट में से जो वो भाग गए थे असम्बली से निकल के, क्योंकि ये भी बता रहा था कि जी वो भाग रहे हैं, तो वो सेनेट की भी नोटिफिकेशन उनकी कैंसिल हो गई। तो गोया अब वो नाअहल हो चुके हैं और उसको रीजन जो है वो है नहीं, उन्होंने जो हलफनामा दाखिल किया था वो झूठा था। तो 62(1)(f) के तहत ही वो नाअहल हो सकते हैं, क्योंकि उसमें ये शिकायती है कि अगर आप कोई झूठा हलफनामा दें, झूठ बोलें और एट द टाइम ऑफ इलेक्शन जो फॉर्म जमा करते हैं उसमें आप गलत बयानी करें, आप झूठे सादिक नहीं रहेंगे, अमीन नहीं रहेंगे, तो आप नाअहल होंगे। ये डिस्क्वालिफिकेशन की शिक है। 62(1)(f) इलेक्शन कमीशन ने इस शिक का हवाला देते हुए उन्हें नाअहल कर दिया। फैसल वाडा साहब एक तकब्बुर का सिंबल थे, एक धौंस, धमकी और बदतमीजी का सिंबल थे। हालांकि पीटीआई में इमरान खान से लेके इनके जितने भी इस किस्म के एलिमेंट्स हैं, जितने लोग हैं, जितने मेंबर हैं, सारे के सारे नहीं, लेकिन जो ये लोग हैं, इन्होंने सियासत को गंदा किया, इन्होंने सियासत की तज़हीक की, इन्होंने समाज को गंदा किया, इन्होंने गालम गलोच को जो है वो एक आम जिंदगी का हिस्सा बना दिया और नौजवानों को, लोगों को गालम गलोच ब्रिगेड उन्होंने बनाई। तो तकब्बुर, अकड़, पैसा, गुस्सा, धमकियां, धौंस, ब्लैकमेलिंग, लालच, प्रेशर काम नहीं आया और आखिर अल्लाह ताला ने उनको बताया कि मुतकब्बिर सिर्फ मैं हूं, कोई और नहीं है। तो एक तकब्बुर का एक और बाप गिर गया और फैसल वाडा साहब नाअहल हो गए, ना सिर्फ कौमी असम्बली से बल्कि सेनेट की भी उनकी रुकनीत खत्म हो गई। और सख्त फैसला इस तरीके से है कि जो असम्बली की हैसियत से उन्होंने मराते ली, तनख्वाह लिया, वो भी वापस कीजिए। और उनकी नाअहलियत पे मातम कर रहे हैं चंद लोग, और करेंगे क्यों? ये मातम करने का वक्त है, क्योंकि अब पकड़ शुरू हो गई है। अब अभी आपने देखा उमर अमीन गंडापुर नाअहल हुए, उसको अदालत ने उनको जरूर रिलीफ दे दिया, लेकिन आपके वो नाअहल बनते हैं। उसके बाद अली गंडापुर को जुर्माना दिया गया। फॉरेन फंडिंग केस है जिसके ऊपर इमरान खान साहब की नाअहलियत यकीनी है, इसमें असद कैसर की नाअहलियत यकीनी है, इसमें आरिफ अलवी की नाअहलियत यकीनी है, और आपके सैफुल्लाह न्याजी की नाअहलियत यकीनी है। ये केस भी मेरिट पे डिसाइड होगा, तो ये सब कुछ होगा। हमने कहा था जिस दिन मेरिट पे केस डिसाइड होगा, इस केस को जिंदा रखा हमने, मुसलसल सोशल मीडिया में हमने इस केस को जिंदा रखा, ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, कि ये फैसल वाडा का जो केस है वो क्रिस्टल क्लियर केस है
اور اس کا فیصلہ آنا چاہیے میرٹ پہ، آئین اور قانون کے لحاظ سے کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونی چاہیے. گویا آج کا دن آئین اور قانون کی حکمرانی ہے، اور جو فیصلہ الیکشن کمیشن نے دیا ہے وہ آئینی اور قانونی ہے، اور یہی ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا. بڑے بڑے قانونی ماہرین بھی، ایون خود فیصل ووڈا جانتے ہیں کہ انہوں نے نااہل ہونا تھا. اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے پاس کیا آپشن ہے. تو فیصل ووڈا کے پاس یقیناً آپشن ہے کہ وہ سپریم کورٹ جائیں گے، اور اگر سپریم کورٹ میں اس وقت فارمر چیف جسٹس ثاقب نثار ہو، تصویر میں آپ دیکھیے گا جو میں نے تھم نیل لگایا ہے وہ تصویر دکھائی ہے، ثاقب نثار اگر ہوتے تو یہ الیکشن کمیشن کا آرڈر آئینی سب اڑ جاتا، آئینی قانونی سب اڑ جاتا، اور ثاقب نثار صاحب فیصل ووڈا کو جو ہے وہ آپ کے بحال کر دیتے. یہ یقین تھا ہمیں. اور لیکن اب جو موجودہ چیف جسٹس ہیں ان سے پوری قوم کو امید ہے، اور خود ان کی اپنی اسٹیٹمنٹ ہے کہ آئین اور قانون کی بنیاد رکھی جائے گی، آئین اور قانون کا احترام کیا جائے گا، فیصلے آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے، میرٹ پہ ہوں گے. اور عطا بندیال صاحب کے بارے میں یہ رائے بھی ہے کہ یہ آپ کے ایک پروفیشنل جو کہتے ہیں نا حقیقی جو ججز مائنڈ ہوتا ہے ان کے یہ ہیں. تو امید ہے کہ سپریم کورٹ اس آئینی اور قانونی حقائق اصلی فیصلے، اگر فیصل ووڈا سمجھتے ہیں کہ جی ویسے تو فیصل ووڈا کے سارے راستے جو تھے وہ بند ہوئے تبھی، ورنہ 3.5 سال فیصل ووڈا نے بڑی بڑی دھمکیوں سے، بڑی بڑی بلیک میلنگ سے الیکشن کمیشن کو روکے رکھا، اور ایون کہ وہ اثر انداز ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ پہ بھی. اور یہ میں نہیں کہتا، یہ خود عدالت کہتی ہے کہ عدالتی فیصلے پریشرائز کی بنیاد پر جو ہے نا وہ دیے جا رہے ہیں یا دیے گئے. تو انہوں نے روکے رکھا سر، لیکن اب نہ وہ ان کے وہ جو طاقتور پریشر تھے وہ ہٹ گئے. اور یہ ہوتا ہے 2 سال 1 سال 3 سال، کبھی نہ کبھی تو وہ دن آئے گا جب وہ طاقت کا منبع جو غلط اور غیر آئینی اور غیر قانونی کام کرا رہے ہیں، دھمکیوں کی بنیاد پر، طاقت کی بنیاد پر، اختیارات کی بنیاد پر، ان کا اختیارات جب چھنیں گے تو پھر تو ساری چیزیں سامنے آئیں گی. تو فیصل ووڈا صاحب کو اپیل کرنے کا بالکل اختیار ہے، وہ جائیں سپریم کورٹ چیف جسٹس سے امید ہے پاکستانی قوم کی، عوام کی، کہ اس فیصلے کو یہ کوئی چیف جسٹس سے نہیں کہے گا کہ سر اس فیصلے کو بحال رکھیں. ہر آدمی یہ کہے گا مجھ سمیت کہ چیف جسٹس صاحب اس فیصلے کا جو بھی اپیل اگر آتی ہے تو اس فیصلے کا، اس کا فیصلہ، اس کیس کا فیصلہ میرٹ پہ کریں، قانون اور آئین کی بنیاد پہ کریں. یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.